अब्दुल्ला अमीर गुल साहब, जिस तरह से हम 2 रोज़ कबल गुफ्तगू कर रहे थे, एग्जैक्टली उसी पॉइंट, उसी एजेंडे के ऊपर बात हुई है। आज हम देख रहे हैं कि पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान छाया हुआ है। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, बस यही 2 नाम हैं जो हर जानिब नज़र आ रहे हैं। और पूरी दुनिया में इस वक्त जहाँ जहाँ मुसलमान है, जहाँ जहाँ मुस्लिम उम्मा है, जहाँ जहाँ मुस्लिम इत्तेहाद है, वो इसको सेलिब्रेट कर रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया जी। यूरोप से लेके अमेरिका तक और अमेरिका से लेके एशिया तक पाकिस्तान जिंदाबाद की गूंज है। यही बोलना चाहता हूं मैं। और देखिए, जहाँ तक ताल्लुक है पाकिस्तान की सिफारतकारी का, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि इसको एतमाद है पूरी दुनिया का, बिलखसूस दोनों फरीकैन का। हाँ, ये मैं ज़रूर कहूँगा कि इजराइल से ना हमारा ताल्लुक था, ना हमारा ताल्लुक है। हम ये जानते हैं कि इजराइल के ट्रैप में अमेरिका बुरी तरीके से जकड़ा गया था। और ये बात भी मैं तो आपके साथ भी ये बात कही थी कि अमेरिका धमकियां दे रहा है और इस धमकी के अंदर उसके अपने लोग उसके साथ नहीं खड़े हुए। ये बात वाज़े नजर आ गई। उसकी मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट के अंदर एक बहुत बड़ी वाज़े दरार नजर आती थी। और इसी तरीके से उनके जो कांग्रेसमैन थे, उन्होंने सदर ट्रंप के खिलाफ अमेंडमेंट 25 की बातें शुरू कर दी थी, जिसके नतीजे के अंदर एक इंटरनल दबाव कायम हो रहा था। लेकिन क्योंकि एक गरूर था, तकब्बर था, एक जो फिरौनियत थी, और वो ये कह रहे थे कि जनाब मैं तो आपको तहरीक को ख़त्म कर दूंगा, न्यूक्लियर की ऑप्शन की बातें कर रहे थे, ये सोचे समझे बगैर कि 24 जर्नैलों के इस्तीफे उनकी टेबल के ऊपर इसलिए पड़े हुए थे क्योंकि अगर न्यूक्लियर जंग होती है तो मुस्तकबिल में जब उनकी रिटायरमेंट होगी तो वो वॉर क्राइम्स के मुर्तकिब कहलाएंगे, और ये उनके जर्नैलों को कबूल नहीं था। साथ ही साथ उनके जर्नैल ये कह रहे थे कि हम अमेरिका के लिए तो जान दे सकते हैं, लेकिन इजराइल की मिस एडवेंचर्स के लिए हम क्यों जान दें। यही वजह है कि उनको मिलिट्री हायर कमांड के अंदर तब्दीलियां लानी पड़ी, लेकिन बावजूद उसके दाल गलती नजर नहीं आई। इसलिए पाकिस्तान के अंदर जब इस सारी चीजों का जायजा लिया गया 274वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के अंदर, तो ये पता चला कि अमेरिका न्यूक्लियर जंग की धमकी तो दे रहा है, लेकिन वो ऐसा कर नहीं सकता। उसकी वजह कॉन्स्टिट्यूशनल प्रॉब्लम्स हैं जो डोनाल्ड ट्रंप को फेस करनी थी, जिसमें ज्वाइंट चीफ की इजाजत दरकार थी, जिसके लिए वो रिलक्टेंट थे। दूसरी जानिब जो है, उनको ये भी पता है कि न्यूक्लियर की ताबकारी की शक्ल में तमाम की तमाम जो अरब रियासतें हैं वो उससे बुरी तरीके से मुतासर हो सकती थी, और साथ ही आबनाए होर्मुज की आबी हयात बुरी तरीके से वो खराब होती। साथ ही साथ एक और बड़ा अहम पहलू था, और वो ये था कि आबनाए होर्मुज का जो पानी है, जिसको डिसैलिनेटेड वाटर के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, 1 करोड़ से ज़्यादा लोग वहाँ पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं, वो कंटेमिनेटेड हो जाता और लोग प्यासे मर सकते थे, अल्लाह रहम फरमाए। और सबकी इससे भी बड़ी बात यह है कि दुनिया का 2/3 इंटरनेट केबल वो आबनाए हुरमुज से गुजर रहा है, और ऐसी सूरत के अंदर आबनाए हुरमुज में कई माह लग जाते हैं और दुनिया मफलूज होकर रह जाती। दुनिया की जो तिजारत थी, जो 40% वहां से गुजर रही है, वो भी मफलूज हो जाती। इसलिए, और दुनिया की तकरीबन 40,000 फ्लाइटें जो दुनिया के अंदर चलती हैं मुख्तलिफ वक्त में, वो ग्राउंड हो जाती। तो क्या अमेरिका ये कर रहा था या सिर्फ धमकी थी? और धमकी इसलिए थी कि कोई आके उसको ये सहारा दे दे फेस सेविंग का कि आओ भाई हम तुम्हारी बात करा देते हैं। 194 ममालिक में ये किरदार अल्लाह ने पाकिस्तान को अता किया, और पाकिस्तान ने जुमतुल मुबारक का 10 अप्रैल का दिन रखा। ये वक्त सियासत चमकाने का नहीं है, बल्कि रियासत चमकाने का है। इसलिए जो अब सूरत हाल बन रही है, ये यकीनन इसके अंदर अभी बहुत पेचोखम है। ये एक दिन की जंग नहीं है, एक दिन में मुज़ाकरात में तय नहीं होगा। इसके अंदर वक्त के साथ साथ चलेगा। शुरू में स्टीव विटकॉफ और दीगर यूएस एहलकार आएंगे पाकिस्तान, और उसके बाद जो है वो उनकी सीनियर क़यादत, जिसमें जेडी वेंस और मुमकिना तौर पर डोनाल्ड ट्रंप खुद भी तशरीफ ला सकते हैं। ऐसी सूरत के अंदर मेरे ख्याल में हमें पहले जो ग्राउंड्स तैयार करने, जो लोग कल तक पाकिस्तान को डॉलर की जंग का ताना दिया करते थे जानबूझ के एक मजमूम मकासद के जरिए, उन लोगों को कान खोल के सुन लेना चाहिए
کہ اگر یہ ڈالر کی جنگ ہوتی یا ماضی میں پاکستان نے کی ہوتی تو آج پاکستان نے ڈالر کو ترجیح دی ہوتی، امریکہ کے ساتھ کھڑے ہوتے۔ آج عرب دنیا کے کئی لوگ ہم سے، ان کے صحافی برادری ناراض ہے کسی وجہ کی وجہ سے، لیکن بہرحال ان کو یہ سمجھ آنا چاہیے کہ ہم چاہتے تو ڈالر لے سکتے تھے، لیکن پاکستان نے خطے کے امن، سلامتی، اپنے پڑوسی کی سلامتی اور دنیا کی سلامتی کے لیے الحمدللہ ایک امن کا راستہ چنا۔ پوری دنیا اس پہ تعریف کر رہی ہے پاکستان کی، اور میں سمجھتا ہوں کہ 8 جنگوں پہ نوبل انعام لینے کا جو تقاضا ڈونلڈ ٹرمپ کر رہے تھے، آج میرے خیال میں دنیا کے 17 ممالک کو ہم نے جنگ سے روکا ہے، اور الحمدللہ یہ کریڈٹ آپ کے اور میرے پاکستان اور اس کی قیادت کو جاتا ہے۔ تو اگر کوئی نوبل انعام کا حقدار بنتا ہے تو آج ہماری سول اور ملٹری قیادت بنتی ہے۔ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں احتشام صاحب، ظاہر سی بات ہے سیکنڈ تو کریں گے آپ، ان کی بات کو کون نہیں کرنا چاہے گا، اور جو کدائی جس کو ظاہر کیا جا رہا تھا وہ تو کہیں پیچھے ہوتا ہوا نظر آیا، بلکہ اس کو تو پاکستان سیو کرتا ہوا نظر آیا۔ پاکستان کا نام، پاکستان کا مورال، پاکستان کی سفارتکاری، پاکستان کی ٹیکٹکس، حکمت عملی، کیا کچھ الفاظ اتنے زیادہ ہیں، اور ایک جانب لگتا ہے الفاظ بہت کم بھی ہیں، کیونکہ جو کچھ پاکستان کر چکا ہے اس کے بعد اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان آگے آنے والے دنوں میں کہاں جاتا ہوا نظر آئے گا۔ ایگزیکٹلی اس کا ابھی سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ یہ بتائیے گا کہ اس جو یہ پوری صورتحال ہے، اس کے اندر اب کس طرح سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ آگے آنے والے دنوں میں جو معاملات ہیں وہ کس طرح سے باقاعدہ جنگ بندی کی طرف جا سکتے ہیں؟ دیکھو مارک، بہت ہی مشکل، بہت ہی کٹھن پاکستان کا یہ سیاسی اور سفارتی جس کو کہتے ہیں سفر تھا، اور سفر ابھی بھی چل رہا ہے، جس میں آپ نے دیکھا کہ پاکستان کو جو ایک بھرپور کامیابی ملی، جس کا آج دنیا کا ہر شخص جو ہے نا جس کو ایڈمٹ کر رہا ہے، کنفیس کر رہا ہے، جو دشمن بھی ہیں، ایون آپ نے دیکھ لیا کہ اس کو خیر مقدم ہندوستان نے بھی اس کا کیا ہے، اگرچہ بڑی سبکی بھی ان کو ہوئی ہے۔ دیکھیں اب اصل بات تو یہ ہے نا کہ یہ جو چیزیں اب طے ہوئی ہیں ان کو الٹیمیٹلی منطقی انجام تک کیسے لے کے جانا ہے، اس کے لیے گراؤنڈ ورک جو ہے نا وہ تیار ہوا ہے بڑی تیزی کے ساتھ۔ چند ایک چیزیں ایسی ہیں جو اب کہا جا رہا ہے نیٹی گٹی کے طور پہ طے ہوں گی، اور الٹیمیٹلی یہ معاہدے کی شکل، یہ جو کہا جا رہا ہے اسلام آباد ایکارڈ، اس کی طرف چلا جائے گا۔ میں آپ کو بڑی اور ایک امپورٹنٹ بات بارک بتاتا ہوں کہ یہ پوری رات میں ڈیولپمنٹس کیسے ہوئی۔ اس میں جو ڈیولپمنٹ ہوتی ہے نا وہ رات کے 3 بجے ہوتی ہے، جب کچھ چیزیں پاکستان نے پہلے طے کی گئی، پھر آخری جو ایک کال کی گئی، ناموں میں نہیں جاتے، امپورٹنٹ لوگوں کے ساتھ جب یہاں سے بات کی گئی، ان کو بتایا گیا کہ جی دیکھیں ابھی 2 باتیں ہیں، اگر 2 باتیں آپ مان لیتے ہیں تو پھر تو شاید پاکستان کا اپنا ثالثی کا کردار رہ سکے گا، ادروائز ہم شاید اس سے پیچھے ہٹ جائیں یا ہمارے لیے مشکلات ہو جائیں۔ وہ 2 چیزیں کیا تھیں؟ ایک تو آپ فوری طور پہ سیز فائر جو ہے 15 دن کا، اس کو آپ ایڈمٹ کرتے ہیں، ایکسیپٹ کرتے ہیں، اور دوسرا یہ کہ آپ نائے ہرمز کو امیڈیٹلی آپ اوپن کرتے ہیں۔ تو دونوں پہ انہوں نے کہا کہ جی ٹھیک ہے ہمیں تسلیم ہے، اور انہوں نے کہا کہ جی آپ امریکہ کو ہماری طرف سے ایشورنسز دے دیں، گارنٹی دے دیں، ہم اس پہ عمل کریں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔